अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं लीडर सियासत उर्दू न्यूज़ चैनल बेंगलुरु। मैं हूं सैयद खालिद असलम। जिस तरह से सरकार के नियम आए हैं उसमें कहा गया है कि इस साल भी जो है ईदगाह में नमाज अदा नहीं की जाएगी, सिर्फ मस्जिद में नमाज होगी। इस बारे में आप क्या कहना चाहोगे? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। जैसा कि आप सब लोगों को मालूम है कि हमने एक बहुत बड़ी वबा से अभी भी पूरी तरह निकल कर नहीं है। इसके एतबार से गवर्नमेंट की तरफ से जो नया है क़ानून गाइडलाइंस इशू हुआ है कि ईद में नमाज नहीं होगी। हमारा अमीर शरीयत सग़ीर अहमद साहब की तरफ से भी फतवा के ज़रिए से एक जारी हुआ है कि ईद की नमाज़ अपने अपनी मस्जिदों में अदा करें। तो लिहाजा हम सब लोगों का फ़र्ज़ और हक़ बनता है कि हम अपनी नमाज़ें मस्जिदों में ही में पढ़ें। रोडों पे पढ़ना, पार्कों में पढ़ना, ग्राउंड्स पे पढ़ना बिल्कुल इसकी इजाज़त नहीं है। मस्जिदों में और मस्जिदों में मस्जिद के मुंतज़िमा जो है इंतज़ाम भी किए हैं कि एक जमात, दो जमात, तीन जमात। तो पहली फ़ुर्सत में 16:20 में कुछ इशराक़ के वक्त ख़त्म होते ही ईद की नमाज़ पढ़ लिया करें। मस्जिदों में एक दो जमात करके जल्द से जल्द अदा करके अपने अपने घरों को वापस आ जाएं। जैसा हुकूमत ने गाइडलाइंस किया है उसको पाबंदी के साथ हम लोग अमल करना चाहिए। जो गाइडलाइंस गवर्नमेंट से जो इशू हुआ है, सोशल डिस्टेंसिंग और जानी मास्क का लेकर जाना और जो सैनिटाइज का होना, वो सब फेस मास्क का है, वो जो पाबंदी से उसको अमल करना चाहिए। क्योंकि देखो, बस हम लोग अभी पूरी तरह बाहर आए नहीं हैं, अभी भी है। सुनने में आया कि थर्ड वेरिएंट वो डेल्टा वो वाला आया है करके मालूम है, उसको भी हमको ख्याल करना पड़ता है। उसके मद्देनज़र रखते हुए प्रिकॉशन का लेना बहुत ज़रूरी, लेकर नमाज़ पढ़े। तो आज भी जब ये गाइडलाइंस आई थी गवर्नमेंट की तरफ से, चंद अहबाब का ये कहना है कि जो है उनके ऊपर जुल्म हो रहा है कि मस्जिद में सिर्फ 50 लोग पढ़ना या 100 लोग पढ़ना यह गलत है करके। तो आप क्या कहना चाहते हो? जिस तरह से 2 साल से लोग परेशान थे, इस बार नमाज का मौका मिला है, फिर भी हमारे लोग इसमें भी जो है बहुत बातें कर रहे हैं। सबसे पहले तो सरकार का और अमीर शरीयत का शुक्र अदा करना कि कम से कम मस्जिदों में पढ़ने का मौका तो मिला है। और ये नमाज जो है वाजिब नमाज है, फ़र्ज़ों को हम लोग को अलाउ नहीं हुआ था। तो वाजिब नमाज के लिए क्या बड़ी बात है? शुक्र अदा करो कि मस्जिद में मिला है हमें मौका कि नमाज़ पढ़ने का। नमाज मस्जिदों में पढ़ेंगे, वाजिब नमाज है। इससे पहले तो रमज़ान की नमाज मस्जिदों में भी नहीं, अपने घरों में पढ़ो का। मस्जिद तो खुली है, शुक्र अदा करो, गवर्नमेंट का शुक्र अदा करो, हुकूमत का शुक्र अदा करो, अमीर शरीयत का शुक्र अदा करो। उन्होंने जाके बोल के मस्जिदें तो कम से कम खुला ही है। हमको शुक्र अदा करने की जगह उनकी पीठ पीछे बुराई करना ये लाजमी नहीं, अच्छी बात नहीं है। जी, कुर्बानी किस तरीके से दी जाए? कुर्बानी का अमल मैं आपको क्या बताऊं, अल्लाह को सबसे अज़ीज़ अगर कोई अमल है तो ज़िलहज्जा के महीने में ये जानवर की कुर्बानी का ही अमल अल्लाह को पसंद है। तो जो भी इबादत करते हैं, एक रोज़ा का रहना है, अरफात के दिन का, रात की जागने का है, कुर्बानी का देना है, मस्ट एंड शुड साहिब हैसियत जिसको भी अल्लाह तबारक ताला 660 ग्राम्स का चांदी रखने वाले को, मेरे ख्याल से 1.5-2 लाख रुपए भी नहीं होते, वो 1.5-2 लाख रुपए रखने वाले के ऊपर कुर्बानी लाजमी है। कम से कम एक बकरा भी क्यों ना हो। अल्लाह का फजल इतना करम है, अल्लाह का कोई ऐसा मुसलमान 90% हमारी बेंगलोर के 70 to 80% मुसलमान 1.5-2 लाख का मालिक तो आराम से हर कोई भी है। तो हर एक इंसान को वो हिसाब से 60-70% लोगों को एक बकरा तो कम से कम अल्लाह की राह में काटने के लिए लाजमी है उनके ऊपर। बराए मेहरबानी कुर्बानी दीजिए, अल्लाह इससे बहुत खुश होता है। ये बड़ी अच्छा अमल है, बड़ा अच्छा काम। अल्लाह को सबसे अजीज़ इबादतों में से ये इबादत है कुर्बानी का देना। देकर देखिए, इतनी बरकत है कुर्बानी में, अल्लाह ताला इतनी बरकत रखा है। मैं आपको बताता हूँ, मैं 17 साल की उम्र में था 1986 में। मेरी पूरी हैसियत ही 50,000 की नहीं थी उस वक्त। मैं 18,000 रुपये दे के 5 दुम्बे लेकर आया था देवनहल्ली के पास, जक्कूर एयरपोर्ट के पास से। इतने फरबा थे दुम्बे, जबकि मैं 1-2 बकरा लेने गया था, वो 4 का झुंड 6 या 4 थे वो। तो इतनी कीमत उसे वो एक औरत लेडी के पास थी, एक मुसलमान औरत पाली थी घर में, हिट वगैरह खिला के। इतने खूबसूरत थे
وہ میں 4 کے 4 بھی لے کے آ گیا. 50,000 کی میری اوقات نہیں تھی, 18,000 کے بکرے کاٹیا. آج اللہ کروڑوں سے ہمیں نواز دیا ہے. یہ ایک چھوٹی مثال ہے. یہ مثال کے اوپر آپ چلیے, دیکھیے اللہ کی راہ میں کاٹ کے قربانی کر دیکھیے, اتنی برکت رکھا ہے اللہ, اتنی برکت رکھا ہے, میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا. اس کا مثال میں ہی ہوں. سر ابھی جو قربانی دیتے ہیں گندگی ادھر پہ ہی چھوڑ دیتے ہیں, اس کے بارے میں ایک گندی بات ہے. کیا بات کریں, پاکی آدھا ایمان ہے مسلمانوں کا. ایمان پاکی آدھا ایمان ہے ہمارا. بکرے کاٹ کے اس کا خون روڈ پہ چھوڑنا, گندگی روڈ پہ جانا, یہ کہاں کا انصاف ہے؟ یہ کہاں کی بات ہے؟ کتنی گندی بات ہے. ہم مسلمان ہیں, پاک مذہب کے ماننے والے ہیں, پاک ایمان کے ہیں ہم. اللہ پاک ہے, اللہ کے رسول پاک ہیں. ہم کو تو پاکی کا خیال کرنا پڑتا ہے. برائے مہربانی اپنے جانور کو پاکی کے ساتھ غسل کرا کر اس کو ذبح کیجئے. اس کی گندگی کے لیے متعین جگہ پر طے کیا گیا ہے. ایک بیگ میں ایک انتظام کر کے گاربیج والے آئیں گے, ان کے ہاتھ میں دیجئے. روڈ پہ کچرا گندگی غلاظر برائے مہربانی مت ڈالیے. ایک میسیج ہم کی طرف سے مسلمانوں سے نان مسلم کو جائے گا کہ یہ مسلمان کتنے گندے ہیں, نہیں جانا چاہیے. ہم پاک مذہب کے ماننے والے ہیں, پاکی کا پورا خیال کرنا چاہیے ہم کو. تو حکومت کے ساتھ میں حکومت کی طرف سے گائیڈ لائنس بھی ایشو ہوا ہے. ابھی ہم اتنی بڑی بیماری سے نکلے ہوئے ہیں. اگر ہمارے طرف سے یہ جانور کا خون یا غلاظات باہر جائیں گی تو حکومت کی طرف سے ہمارے اوپر زبردست پابندیاں پڑنے والے ہیں, فائن پڑنے والے ہیں. آج کل جو ہے گائیڈنس ایشو ہوا ہے کہ ہر کوئی بھی اپنے گھروں میں کاٹ کے گندگی غلاظت روڈ پہ نہیں پھیلا سکتا. ابھی بھی اتنی بیماری سے ہم لوگ ابھی نکلے بھی نہیں ہیں, تو پھر گندگی پھیلا کر کے کیوں بیماری کو دعوت دینا. برائے مہربانی پاکی کا پورا خیال رکھیں. کرنا ہمارے ہاتھ میں تو کچھ ہے ہی نہیں. وہ حکومت جو ہے سعودی عرب کی حکومت کے ہاتھ میں ہے. وہ ان لوگوں بھی ان کو بھی بہت بڑا لاس ہے. یہ معمولی لاس نہیں ہے. 50 لاکھ آدمی ایٹ اے ٹائم پوری دنیا کے کارنر سے آ کر حج کا وہ ایام حج چلتا ہے, تو ان کو بھی بہت بڑا لاس ہے. مگر مجبور ہیں ہم. انشاءاللہ آئندہ سال کھل جائیں گا, ہم لوگ انشاءاللہ حج کرنے کا موقع ملے گا, ہم لوگ حج کریں گے. اس کے عوض میں یہیں بھی دعائیں کریں گے, نفل روزہ رہیں گے, نماز پڑھیں گے, جانور کی قربانی دیں گے. جو کسر ہماری وہاں پہ جو چھٹی ہے اس کی پوری کرنے کی کوشش کریں گے عبادت کر کے. تو آخر میں مسلمانوں کو ایک میسج کیا دینا چاہیں گے کہ عید گزارنے کے بعد میں وہ اپنے رشتہ داروں کے یہاں ملنے کے لیے گھومنے کے لیے جاتے ہیں, تو ایسے وقت میں کرونا کی مہاماری کی زیادتی بھی ہو سکتی ہے. ابھی جو ہے حالات ابھی ٹھیک نہیں ہے, سازگار نہیں ہوئے ہیں. ہماری دعا ہے, ہماری التجا ہے ہماری عوام کو کہ ابھی جو عید کے بعد جو باہر جانا گھومنا پھرنے کا جو مسئلہ جو زمانے سے رکھا ہے, باسی خطبہ پتہ نہیں کیا ہے, ابھی اس سال مت کیجیے, کیونکہ حالات ٹھیک نہیں ہیں, حالات سازگار نہیں ہیں. ابھی اچھے حالات آئے نہیں ہیں. آئے گا انشاءاللہ, موقع آئے گا جب جاؤ پھرو کھاؤ پیو, جہاں پہ جو کرنا ہے کرو, مگر اب مت کریں, اب مت جائیں. اپنے گھروں میں حفاظت سے اپنے بیوی بچوں کے اہل وعیال کے ساتھ کم سے کم پابندی کے ساتھ رہنے کی ہدایت انشاءاللہ کوشش کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں یہ جاوید احمد, مالک کی جے آٹو موبائل سدھا روڈ بنگلور, فاؤنڈر چیئرمین حضرت طاولہ شاہ نبی شاہ ٹیننٹل موٹر پارٹس ویلفیئر ایسوسیشن کی طرف سے تمام شہر کے بنگلور کے شہریوں کو میں عید الضحیٰ کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ اس بقرعید کی عید الضحیٰ کی عید میں جو رحمتیں فضیلتیں رکھی ہیں تمام کو حاصل کرنے والے ہمیں بنائے. اس عید کی برکت سے جو ہم پر بڑی وبا آئی ہے کووڈ-19 کی بیماری, اللہ اس سے ہمیں نجات عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.